वफाकी वजीर बराए मनसूबा बंदी एहसन इकबाल ने गुज़िश्ता दिनों सोशल मीडिया पर पाकिस्तानी अवाम से अपील की थी कि वह चाय की दरामदात पर खर्च होने वाले ज़र मुबादला के ज़खायर बचाने के लिए दिन में 1 कप चाय कम पीना शुरू कर दें, जिस पर सोशल मीडिया पर बहस का एक नया सिलसिला शुरू हुआ था। पाकिस्तान के सरकारी और चाय के कारोबार से मुंसलिक इदारों के मुताबिक पाकिस्तान में हर साल तकरीबन 2 खरब रुपए की चाय कानूनी तौर पर दरामद की जाती है, जबकि मोहतात अंदाज़ों के मुताबिक कानूनी तौर पर दरामद होने वाली चाय के अलावा लगभग 1 खरब रुपए की चाय पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर लाई जा रही है। पाकिस्तानी चाय पीना कम कर सकते हैं या नहीं, इस बारे में मुख्तलिफ आरा हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि अब पाकिस्तान में चाय एक सकाफत और ज़िंदगी का लाजमी जुज़्व बन चुकी है। शाम को दोस्तों की महफिल हो, मेहमानों की मेहमान नवाजी या सुबह का नाश्ता, इसमें चाय लाजमी जुज़्व है। चाय कम करके ज़र मुबादला के ज़खायर को बचाया जा सकता है कि नहीं, इस बहस को सोशल मीडिया तक ही छोड़ते हैं। यहाँ पर हम जायज़ा लेते हैं कि पाकिस्तान को चाय दरामद क्यों करना पड़ती है और पाकिस्तान अब तक चाय की काश्त के काबिल क्यों ना हो सका। चाय के काश्तकार मोहम्मद अख्तर नईम दावा करते हैं कि पाकिस्तान में चाय की काश्त बिल्कुल मुमकिन है और इसके कामयाब तजर्बे भी हो चुके हैं। पाकिस्तान में पहली मरतबा चाय की काश्त का कामयाब तजर्बा नेशनल टी रिसर्च इंस्टीट्यूट शिंक्यारी, जो कि सूबा खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला मानसेरा में वाक़ है, ने बफा नामी इलाके में किया था। मोहम्मद अख्तर नईम कहते हैं कि उनकी मालूमात की हद तक पाकिस्तान में चाय की कामयाब काश्तकारी के तजर्बे इलाके की सियासी व समाजी शख्सियत और मरहूम रुस्तम खान एडवोकेट ने 50 और 60 की दहाई में किए। रुस्तम खान एडवोकेट इलाके के एक बड़े जिम्मेदार होने के अलावा अपनी ज़मीनों पर नई फसलें काश्त करने के तजर्बे करते रहते थे। वो बताते हैं कि बरतानवी डॉक्टर ब्राम्बर्ट चाय की काश्त के माहिर थे। वो उस वक्त के कायम करदा पाकिस्तानी टी बोर्ड की मुआवनत कर रहे थे। उन्होंने सन 1958-59 में रुस्तम खान एडवोकेट के साथ मिलकर उस वक्त के मगरबी पाकिस्तान में चाय की काश्त के कामयाब तजर्बे किए थे। डॉक्टर ब्राम्बर्ट ने कई मरतबा रुस्तम खान एडवोकेट के पास पाकिस्तान दौरे किए थे। मोहम्मद अख्तर ने बताते हैं कि एक मरतबा रुस्तम खान एडवोकेट के पास अक़वाम मुत्तहिदा के नुमाइंदा बराए खुराक जॉन सी फिलिप्स आए थे। मैं भी उस वक्त मौजूद था। रुस्तम खान ने उनको अपने बागात का दौरा करवाया और अपने घर में मुकामी तरीके से तैयार की हुई पत्ती की चाय पेश की। चाय पीकर जॉन सी फिलिप्स ने कहा कि मैं दुनिया की बेहतरीन चाय पी रहा हूँ। रुस्तम खान के साहबजादे रिटायर्ड वफाकी एडिशनल सेक्रेटरी डॉक्टर खुर्शीद खान, जो कि फॉरेस्ट्री और माहौलियात के माहिर हैं, ने अपनी श्रीलंका में तैनाती के 6 साल के दौरान चाय के बागात में खुसूसी दिलचस्पी लेकर तरबियत हासिल कर रखी है। डॉक्टर खुर्शीद बताते हैं कि उन्हें उनके वालिद ने बताया कि उन्होंने चाय के बागात एक बड़े रकबे पर लगाए थे। ये कोई 200-250 कनाल रकबा था। उनका कहना था कि उस काम में 50 की दहाई के पाकिस्तानी टी बोर्ड ने ताउन किया। 1 यूनिट होने के बाद बांग्लादेश की टीम वापस चली गई। काश्त अच्छी हो गई थी, मगर अब मसाइल शुरू हो चुके थे, जिस पर वालिद ने तंग आकर 60 की दहाई के आखिर में तंबाकू काश्त करना शुरू कर दिया। सिर्फ 1-2 कनाल पर चाय छोड़ दी, जिसको वो अपनी ज़रूरत के लिए इस्तेमाल करते थे। डॉक्टर खुर्शीद का कहना था कि मेरे वालिद एक तरक्की पसंद काश्तकार थे। 70 की दहाई में एक मरतबा फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो के कहने पर 4 एकड़ पर पुराने तुखम से चाय की काश्तकारी का आगाज़ किया, मगर इस पर भी काम कुछ ज़्यादा नहीं हुआ। उनका कहना था कि बाद में जब जनरल रिटायर्ड फजले हक सूबा खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर थे, तो उन्होंने मानसेहरा में इस सिलसिले में एक बड़ा तहकीकाती मरकज़ कायम किया, जिसमें चीन से माहिरीन पाकिस्तान आए और उन्होंने 4 साल तक चाय की काश्त वगैरह में मदद फराहम की। नेशनल टी रिसर्च सेंटर शिंक्यारी के डायरेक्टर डॉक्टर अब्दुल वहीद के मुताबिक चाय की काश्त के लिए तेज़ाबी ज़मीन, कम से कम सालाना बारिश 40 इंच और ऐसी ढलवानी ज़मीन चाहिए होती है जहां पर पानी खड़ा ना होता हो। उनका कहना था कि इसके अलावा नहरी पानी से भी इस्तेफादा हासिल किया जा सकता है। चाय का एक पौधा इस वक्त हमारे पास 43 से 50 रुपए में तैयार हो रहा है और पौधे की तैयारी में 4 से 5 साल का अरसा लगता है। उन्होंने बताया कि फ़ी एकड़ अराजी पर इस वक्त 1 लाख रुपए सालाना तक अखराजात आते हैं। ताहम 5 साल बाद जब चाय की फसल का आगाज़ हो जाता है, तो आइंदा 2 से 4 साल में ज़मीन तमाम अखराजात काश्तकार को वापस लौटा देती है, जिसके बाद 120 साल से 200 साल तक
انتہائی کم اخراجات پر چائے کا باغ فصل دیتا رہتا ہے۔ ڈاکٹر عبدالوحید نے بتایا کہ ان کے ادارے نے کچھ عرصہ قبل سروے کیے تھے جن کے مطابق پاکستانی علاقے مانسہرہ، بٹگرام، ایبٹ آباد، سوات، آزاد کشمیر اور مری کے مختلف علاقوں میں 1,50,000 ایکڑ علاقہ ایسا موجود ہے جہاں پر چائے کی کاشت ممکنہ طور پر کامیاب ہو سکتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ادارے کے اندازے کے مطابق اگر اس سارے رقبے پر چائے کاشت کر دی جائے تو اس وقت ہم اپنی چائے کی درآمد کا 45 سے 50% تک حاصل کر سکتے ہیں۔ نعیم اختر کے مطابق کچھ عرصہ قبل پاکستان میں صرف 700 سے 800 ایکڑ پر کاشتکاروں نے چائے کاشت کی ہوئی ہے، مگر کاشتکاروں کو اتنے مسائل کا سامنا کرنا پڑا کہ ان میں سے کئی نے اپنی جان چھڑانے کے لیے پہلی فصل کے بعد ہی چائے اپنے کھیتوں سے ختم کر دی۔ ڈاکٹر عبدالوحید کے مطابق ابتدائی طور پر چائے کی کاشت کے لیے 1200 ایکڑ رقبے کا ٹارگٹ رکھا گیا تھا، تاہم 2005 کے زلزلے اور بعد ازاں سیلاب کے باعث اس میں تبدیلیاں آئیں۔ انسٹی ٹیوٹ کے باہر کمرشل بنیادوں پر چائے کی کاشت کے لیے کسانوں کی مدد بھی کی گئی اور کسانوں کی 700 سے 800 ایکڑ اراضی پر پودے لگائے، تاہم کاشتکاروں کی مختلف وجوہات کی بنا پر عدم دلچسپی پیدا ہوئی اور کامیابی نہیں ہوئی۔ محمد اختر نعیم کہتے ہیں کہ 2001 میں پاکستان میں چائے کی پروسیسنگ کے لیے ایک مینول پلانٹ لگایا گیا اور اس کے علاوہ نجی کمپنی یونیلیور کا پلانٹ بھی موجود تھا۔ یونیلیور نے پلانٹ حکومت سے ایک معاہدے کے تحت لگایا تھا جس میں یونیلیور چائے کی کاشت کی حوصلہ افزائی کرنے کی پابند تھی، جبکہ اس کے بدلے میں اس کو ٹیکسوں میں چھوٹ دی گئی۔ ان کا کہنا تھا کہ کاشتکاروں کو فصلوں کے مناسب پیسے نہیں مل رہے تھے اور کافی عرصے تک یہ تنازع چلتا رہا، جس پر تنگ آ کر کئی کاشتکاروں نے فیصلہ کیا کہ ان کی زمینیں نہری علاقے میں واقع ہیں جہاں پر سال میں 2 یا 3 مختلف فصلیں حاصل کی جا سکتی ہیں، تو 6 سال تک وہ چائے کی پہلی فصل کا انتظار کیوں کریں جس کے دام بھی مناسب نہ ملیں۔ ڈاکٹر عبدالوحید کے مطابق چند سال پہلے تک ایک مناسب رقبے پر چائے کی کاشت تھی، مگر ہمارا پہلا پلانٹ 2001 میں لگا تھا۔ وہ پلانٹ بھی آٹومیٹک نہ تھا جس کی وجہ سے کسانوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ اب اس وقت ہمارے پاس ترکی سے تحفے میں آیا ہوا جدید پلانٹ موجود ہے، مگر اب چائے کی کاشت کا رقبہ کم ہے، تاہم ہمارے پاس اس وقت دنیا کی بہترین گرین ٹی تیار کی جا رہی ہے جس کا پلانٹ 2005 میں لگایا گیا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ پاکستان کی تیار کردہ گرین ٹی جاپان سمیت دیگر ممالک میں سالانہ 14 سے 15 ٹن ایکسپورٹ ہو رہی ہے اور دنیا میں بہت پسند کی جا رہی ہے۔ ڈاکٹر عبدالوحید کا مزید کہنا تھا کہ اگر ہماری تیار کردہ گرین ٹی کے مقدار میں اضافہ کیا جائے تو دنیا بھر میں اس کے کئی اور گاہک مل سکتے ہیں۔ محمد اختر نعیم کہتے ہیں کہ اصل میں ہمارا غیر سنجیدہ رویہ ہر چیز میں رکاوٹ بنا ہوا ہے۔ 2018 میں ترکی سے جدید ترین پلانٹ تحفے کے طور پر ملا، اس وقت اس کی مالیت 15 کروڑ روپے تھی، مگر بدقسمتی سے یہ 6 ماہ تک کسٹم مسائل کی وجہ سے پورٹ پر پڑا رہا۔ ڈاکٹر عبدالوحید کے مطابق اس وقت بمشکل 40 سے 46 ایکڑ زمین پر چائے موجود ہے، جبکہ 120 ایکڑ چائے پرائیویٹ طور پر یونیلیور برادرز کا ادارہ کاشت کر رہا ہے۔ حکومت نے ہماری تجویز پر ابتدائی طور پر سابق وزیر اعظم کے پودے لگانے کے پروگرام کے تحت اس منصوبے کو توسیع دینے کا فیصلہ کیا تھا۔ ان کا کہنا ہے کہ چائے کا پودا چونکہ جنگل کا درخت بھی ہے اور زمینی کٹاؤ کو روکنے کے لیے بھی موزوں ترین ہے، چنانچہ موجودہ حکومت اب 25,000 ایکڑ فارسٹ لینڈ پر چائے کی کاشت کرنے کا ارادہ رکھتی ہے، جس کے لیے فارسٹ کی زمین کا انتخاب سب سے بہتر ہے کیونکہ کسانوں کی زمین پر کاشت کا تجربہ پہلے ہی ناکام ہو چکا ہے۔ محمد اختر نعیم اور ڈاکٹر خورشید خان اس بات کے حامی ہیں کہ دوبارہ ایک توسیعی منصوبہ شروع کیا جانا چاہیے جس کے لیے ٹی بورڈ قائم کرنے کے علاوہ مناسب قانون سازی ہونی چاہیے۔ ڈاکٹر خورشید خان کے مطابق چین اور دنیا کے کئی ممالک پاکستان میں چائے کی کاشت کو توسیع دینے کے لیے کافی سنجیدہ ہیں اور اس میں ایک موقع دیکھ رہے ہیں۔ ڈاکٹر خورشید خان کے مطابق چین اور دنیا کے کئی ممالک پاکستان میں چائے کی کاشت کو توسیع دینے کے لیے کافی سنجیدہ ہیں اور اس میں مواقع دیکھ رہے ہیں۔